एक मिनट सर, एक मिनट सर, एक मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज डेट 1 मार्च 2026 है। रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर अगीगा पाकिस्तान, सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाजमीन कोर कमेटी। मेरी फेडरल की यूनियंस के तकरीबन सारे साथी इधर मौजूद हैं। आज पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में हमने अफ्तारी का जो है वो प्रोग्राम रखा हुआ था अंजुम गुजर साहब के ऑफिस में। उनकी तरफ से एक तो शुक्रिया अदा करते हैं। खुशखबरी देना चाहता हूँ पंजाब के मुलाजमीन को। इनिशियल है कि जो आपका हमारा 10 दिन का जो धरना था और जिसके ऊपर मैंने पहले भी बात की थी कि काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। जिस कमेटी की तश्कील दी थी चीफ सेक्रेटरी साहब ने और जो हमारे साथियों ने, मेरी हत्तल इम्कान कोशिश होती है कि मैं कोई ऐसी बात ना करूं, मगर हमारे साथी जानबूझ के मौका जो है वो देते। रहमान बाजवा को सबसे पहले कॉल की गई उस कमेटी की मीटिंग के हवाले से, दिन और टाइम भी पता है। बट आप पंजाब के तमाम मुलाजमीन ये क्रेडिट लेना कि मुबारकबादें लें कि जी फलाने दिन फलानी तारीख को मीटिंग हो रही है, तो हमारी चलती तहरीक को मैं ये समझता हूं कि इससे नुकसान पहुंचना था। जब तक कोई चीजें फाइनल नहीं होती, हस्मी सूरत के अंदर नहीं पहुंचती, साथी अपनी भरपूर तैयारी रखे। ये पंजाब के बच्चे को पता है कि कमेटी 8 महीने वाले किसके साथ कमेटी खेल रहे थे। ये जो 10 दिन का धरना था, किन साथियों ने कुर्बानियां दी, अपनी फैमिली का वक्त जाया किया, पैसे लगाए, वहां पे बैठे, तमाम तर रिस्क उठाए। चीफ सेक्रेटरी ने जो कमेटी तश्कील दी है किसके कहने पे बनी है और मुझे ये पता था। इसीलिए उस लेटर के अंदर लिखा गया कि 10 फरवरी से जो लोग एहतजाज कर रहे हैं उनके मसाइल को हल करवाने के लिए, उनके इश्यूज को टेकअप करने के लिए। और उसके नीचे चीफ कोऑर्डिनेटर अगीगा पाकिस्तान को मेंशन भी किया गया। 3 मार्च को बहावलपुर में आ रहा हूं। बहावलपुर के उन तमाम साथियों का शुक्रिया अदा करने के लिए जिन्होंने हमारी हमायत की, धरने के अंदर शामिल भी रहे। उन साथियों का शुक्रिया, और उन साथियों के लिए जो कि बवजह मजबूरी या माली वसाइल की वजह से बहावलपुर से लाहौर नहीं आ सके, उनको ये पैगाम देने के लिए कि जिस तरह हमने 24 और 26 तारीख को बिलतरतीब पिंडी और फैसलाबाद में अपने साथियों को इकट्ठा किया, और डेफिनेटली गवर्नमेंट के पैगाम जा रहा है कि ये लाखों मुलाजमीन जो निकल रहे हैं, हजारों, इनके कोई मसले मसाइल हैं। ये हुकूमत के पास इसलिए नहीं आ रहे कि हमें जूते मारने वाले बढ़ा दिए जाए, टक टक ठक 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 ठक, आए 3 डब्बा बजाया, सुबह आए दोपहर को निकल गए। ये अगर आ रहे हैं तो ये बैठेंगे। और एक और चीज भी वाजे करता चलूं, अवामी इज्तिमात, ये डबल सवारियां और ये सारी चीजें, दफा 144 की जो पोस्टें शेयर हो रही हैं, सरकारी मुलाजिम, हम रियासत का हिस्सा है, कर्फ्यू भी लगा होता है, कोई बंदा नहीं जा सकता, मगर जो सरकारी मुलाजिम है उससे ड्यूटी पे पहुंचना होता है। आप तमाम लोग, फिर तो स्कूल के अंदर बच्चे भी ना आए, छुट्टियां हो जाएं कि भाई 50 बच्चों का यूनिवर्सिटी के अंदर इज्तिमा हो रहा है। एंटी स्टेट, रियासत मुखालिफ, कोई दीगर जलसे जुलूस कोई हो तो उसके ऊपर पाबंदी है। अपना हक मांगने के ऊपर किसी किस्म की दफा 44 वो नहीं लागू होती है। फिर तो कल को कह दिया जाएगा कि आपकी तनख्वाह जो है निकलवाने के ऊपर पाबंदी है, तनख्वाह नहीं निकलवाएंगे। आपको आपके घर जाने के ऊपर पाबंदी है, तो आपको निकलना पड़ेगा अपने हक के लिए। एक इंतहाई अफसरदा दिन था आज का। ये बात शायद मुझे पहले करनी चाहिए थी। जो बुज़दिलाना एक हमला किया इसराइल ने, और सुप्रीम लीडर
خامنی صاحب جو ہے وہ شہید ہوئے، آیت اللہ خامنائی صاحب ان کا سر نہیں جھکا سکے یہ. اور انشاءاللہ تعالی ہماری گورنمنٹ کی اسٹیٹ کی جو بھی پالیسی ہوگی، اگر جہاد کا اعلان کرتے ہیں ہماری اسٹیٹ تو رحمان باجوہ سب سے پہلے جائے گا، مگر ہم بھی حکومت سے یہ مطالبہ کر سکتے ہیں بحیثیت شہری کہ تمام مسلم ممالک کو اپنے ساتھ لے کے ایک اسٹریٹجی بنائیں. جہاں پہ ہمیں کبھی فوج کی ضرورت نہیں پڑی تھی، افغانستان میں انڈین پراکسیز کام کر رہی ہے، وہ وہاں سے حملے کر رہے ہیں اور بہترین جواب دے رہے ہیں. انڈیا تو ہمیشہ سے تھا ہی تھا، ایک سائڈ انڈیا، دوسری سائڈ افغانستان میں انگیج، جہاں پہ انڈیا جو ہے ملوث تھا. اور یہاں پہ ایران کے اندر جو حملہ ہے وہی مودی صاحب اسرائیل کے پاس گئے ہوئے تھے، اور یہ سارے معاملات ہیں. تو ہمارے تینوں اطراف تو یہ آگے چوتھا سمندر ہے، تو یہ پالیسیز جو ہے کوئی اس طرح کی بنائے، ہمیں صرف حکم دے ہماری گورنمنٹ، اپنی فوج کے شانہ بشانہ ہوں گے، اپنی جان بھی قربان کرنے سے دریغ نہیں کریں گے. بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ہم اپنے ملازمین کا حقوق حاصل کرنے کے حوالے سے کسی بھی قسم کا جو ہے سمجھوتا یا دریغ نہیں کریں گے. 3 تاریخ کو بہاولپور، 5 کو ملتان. میں بذات خود آ رہا ہوں ساتھیوں کا شکریہ ادا کرنے اور آپ کو آگاہی دینے. آپ کا جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر احتجاج ہے قلم چھوڑ اور تدریسی عمل کا بائیکاٹ ہے، اس کو جاری رکھیں. میں نہیں بات کرنا چاہتا، پھر جو ہے یہ چیزیں آتی ہیں، میرے پیچھے بندے نہیں ہیں، میں کیا کہوں گا جا کے مذاکراتی کمیٹی کو اگر میرے سے سخت باڈی لینگویج یوز کی جاتی ہے. منتے ترلوں کے ساتھ جب نیگوسیشن پہ جایا جائے تو مطالبات معاملات حل نہیں ہوتے. انٹل اینڈ انلیس پنجاب گورنمنٹ کو پتا ہو کہ پورا پنجاب پیچھے سے آ رہا ہے اور مکمل بند ہوگا. اور 31 مارچ کو انشاءاللہ تعالی اگر پنجاب کے ملازمین میں غیرت ہوئی، شعور ہوا، انہیں اس چیز کا احساس ہوا کہ انہوں نے اپنے پینشن کو، بڑھاپے کے سہارے کو، آئین کے آرٹیکل 25 اور 38 کے تحت جو تفریق ہے اس کو ختم کرنا ہے، تو مکمل تالہ بندی کر کے ادھر پہنچیں گے. اور رحمان باجوہ وہ پہلا بندہ ہوگا جہاں پہ پنجاب کے ساتھیوں کا پسینہ بہے گا، وہاں پہ اپنا خون گرائیں گے. پہلے بھی گرفتار ہوئے، آئندہ بھی گرفتار ہوں گے، کسی صورت پہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. ایک اور چیز بھی واضح کرتا چلوں کہ پنجاب کا میرا ایک ملازم ہو یا کسی یونین کا کوئی عہدیدار یا فیڈرل کے اندر ہمارا کوئی بھی ساتھی ہو، یہ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس پاکستان، یہ ہمارے حلف کے اندر ہے کہ ہم نے ملازمین کے حقوق کی پاسداری تو کرنی ہے. الائنس میں شامل ساتھیوں کے، اداروں کے حقوق اور ان ساتھیوں کا بھی ہم نے تحفظ کرنا، چاہے اس میں کوئی بھی یونین ہو. میرے ساتھ اس وقت عاشق صاحب بیٹھے ہوئے، عگیگا پاکستان کے صدر بیٹھے ہوئے، راجہ طاہر صاحب پنجاب ٹیچر یونین سے ان کا تعلق ہے، انجم گجر بیٹھے ہوئے سپورٹس بورڈ سے، عامر خان صاحب CDA سے، صادق صاحب بیٹھے ہیں منسٹری آف فائنینس سے، پینشنرز کی بھی نمائندگی کرتے ہیں، ہمارے فیڈرل سیکریٹریٹ سے، میری ٹائم افیئرس کے ساتھی، پیمز کے ساتھی ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے، قمر صاحب، انجمن اساتذہ پاکستان کے ساتھی، منسٹری آف پلاننگ سے شہزاد، خادم مشوری صاحب فیڈرل ایجوکیشن سے بیٹھے ہوئے، ہمارے محکمہ اوقاف سے عبد الرحمان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ایجوکیشن سے ہمارے ساتھی ذکین ستی صاحب فیڈرل سیکریٹریٹ سے، سعادت حبیب صاحب پنجاب ٹیچر یونین، انور بٹ صاحب، ممتاز عباسی صاحب، ذکین ستی صاحب منسٹری آف لا جسٹس کی نمائندگی کرتے ہیں فیڈرل سیکریٹریٹ سے، راجہ اورنگزیب صاحب تو ہیں ہمارے پیمز کے ساتھی، عگیگا گلگت بلتستان کے علاؤدین صاحب، سید محمد معراج صاحب چیف میڈیا کوارڈینیٹر بھی ہے، پینشنرز کی بھی نمائندگی کرتے ہیں،
हमारे प्रिंस के साथी रेलवे से कौन नहीं जानता है हमारे लाला को, परवेज को, पाकिस्तान हमारे स्टेट ऑफिस से राजा साजिद साहब, ताहिर नवाब मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग से, शहजाद मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग की नुमाइंदगी करते हुए सैयद मोहम्मद शिराज, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के सैयद वसीम साहब, रेलवे कैरेज फैक्ट्री से इंतसार जाफरी, हमारे गैंगमैन्स जो है पूरे पाकिस्तान के रेलवे के, उनकी नुमाइंदगी करते हैं। हमारे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से मेंबर कोर कमेटी गफार साहब बैठे हुए, रजाक साहब, राजा औरंगजेब का तारुफ मैं करवा सका, दूसरे भाई रेडियो पाकिस्तान से हमारे भाई बैठे हुए, अंजुमन ताजरान भी आज हमारे दरमियान मौजूद है, हाफिज निसार साहब रेलवे OPHRD के साथी, हमारे CDA स्पोर्ट्स बोर्ड, ये भी अभी जो है पोस्ट ऑफिस के हमारे साथ, देखा ना छुप के बैठे हुए हमारे, नहीं है सर, सामने बैठे। लाला परवेज नहीं आए, उन्होंने अपने नुमाइंदे जो है भेजे हुए। ये फेडरल की तमाम यूनियन एसोसिएशन अपने पंजाब के भाइयों के साथ इजहार यकजहती भी करती हैं। वफाक का हमारा कोई भी इदारा, कोई भी यूनियन होगी, इंशाअल्लाह ताला हम उनके साथ खड़े होंगे। इनिशियली इस वक्त भी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के एम्प्लॉयज के कुछ इश्यूज जो है वो चल रहे हैं, NIRC तक गए, को बार्गेनिंग नहीं हो सकी। हमारे साथियों ने प्रोटेस्ट की कॉल दी हुई थी इस हवाले से, और उसकी कॉल है, बिल्कुल हम अपने भाइयों के साथ हैं। मगर यहाँ पे एक और चीज़ बताता चलूँ कि कल इंशाअल्लाह ताला जो डायरेक्टर जनरल हैं यासिर पीरजादा साहब, उनके साथ मेरी मीटिंग है, और हम खुशस्लूबी के साथ इंशाअल्लाह ताला अगर पाकिस्तान लेवल के मसाइल जो है हम हल करवा सकते हैं मिनिस्टर्स और उसके, ये तो हमारा एक इत्तेहादी है, एक छोटा सा इदारा है। यहाँ पे अगर कोई साथी कह रहे हो कि उनको एडवेंचर देखने को मिलेगा तो इंशाअल्लाह ताला कतन ऐसी नौबत नहीं आएगी। पहले दिन से हमारा मौक़िफ़ है कि ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस अपनी गवर्नमेंट के साथ, अपनी हुकूमत के साथ, अपने इदारों के साथ बिल्कुल शाना बशाना जो है खड़े हैं, उनके साथ चलेंगे। मगर इसके साथ साथ शर्त यह है कि रियासत भी, इदारा भी अपने मुलाजिम के सर के ऊपर जो है बाप की तरह, भाई की तरह, और मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा माँ की तरह मुलाजमीन के सर के ऊपर जो है वो दस्ते शफकत रखे। पाकिस्तान भर के मुलाजमीन भरपूर तैयारी रखे, खास तौर पे हमारे पंजाब के साथी। आपसे पहले भी वादा किया था, आइंदा भी है कि किसी सूरत में मायूस नहीं करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला पंजाब के मुलाजमीन का मुकदमा बेहतरीन तरीके से लड़के, किसी की गलत फहमी है कि बहुत लंबा ये केस चलेगा या कुछ है, 31 तारीख को ये डिसाइड हो जाएगा या 31 से पहले कि मुलाजमीन को हकूक मिलने हैं या हमेशा हमेशा के लिए गसब हो जाने में। बड़ा वाज़ेह बता रहा हूँ, ये पंजाब के मुलाजमीन ने फैसला करना है। और इसके बाद इंशाअल्लाह ताला आने वाले बजट के हवाले से हमने तमाम एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस हो, बुनियादी तनख्वाह में जम करवाना, पेंशन रिफॉर्म्स वापस, टैक्स रिबेट जो है उसको वापस, वो बजट से पहले की है। राना सनाउल्लाह साहब के साथ कमेटी में ये चीज़ें तय हो चुकी हैं हमारी। और उसके बाद हाउस रेंट, मेडिकल कन्वेंस अलाउंस, निजकारी का एक बहुत बड़ा टारगेट हमारे सामने। मैं हमेशा से मुत्तहिद हो तो बदल डालो निज़ामे गुज़र, जिसमें बात की जाए अगर फेडरल लेवल की तो PM असिस्टेंट पैकेज रूल 17A है, रेगुलराइजेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट डेली वेजेस एडहॉक मुलाजिम, और जिनको निकाल दिया गया बेचारों को, जो इनवैलिड पॉलिसी के मुलाजमीन थे, जो इस ऑर्डर आने से पहले के थे, उनके कॉन्ट्रैक्ट भी एक्सटेंड नहीं किए जा रहे। एक एक मुतालबे, एक एक चीज़ के ऊपर नज़र है। बट डेफिनेटली हुकूमत भी, इदारा भी तब संजीदा होता है जब लीडरशिप की बैक के ऊपर मुलाजिम और कायदीन के पीछे जो उनके मुलाजिम खड़े हों। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपको खुशखबरी देंगे। बहावलपुर डिवीजन के तमाम मुलाजमीन के लिए एंड पे फिर मेरा मैसेज है कि जो एक प्रेसिडेंट सेट किया है रावलपिंडी और फैसलाबाद ने
آپ کم از کم اپنے ڈویژن کے اندر تو نکل سکتے ہیں. اور 5 تاریخ کو جو ملتان کا پروگرام ہے، ڈی جی خان ڈویژن کے تمام لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ آپ نے 5 تاریخ کو پہنچنا ہے، کیونکہ یہ ہم نے کلب اس لیے کیا ہے کہ مارچ کے اندر انشاءاللہ تعالی 31 مارچ تک یا مطالبات پورے یا پھر جیل کے اندر کمزوری دکھائی کچھ ہے تو پھر ملازمین قطعاً بھول جائیں. مگر راولپنڈی اور فیصل آباد نے جس طرح سے ثابت کیا ہے، آپ نے اپنے قائدین کو ایک نیا حوصلہ، ایک نیا جوش، ایک جذبہ دی ہے بخدا. اور اب آپ کے مقروض قائدین ہو چکے ہیں جتنی آپ نے تعداد میں باہر نکلے. اب تعداد کا گلہ نہیں ہوگا، آپ نے 31 تاریخ کو بھی یہی تعداد بنانی ہے اور تالہ بندی کی طرف جانا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مطالبات، آپ کے حقوق محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ آپ کی جھولی میں خود ڈالیں گی انشاءاللہ. زندہ آباد. قائدین تو بہت سے ہیں، ہم سب ایک ہیں. انجم گجر صاحب سے بطور میزبان میں کہوں گا کہ صرف ایک میسیج دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ تمام قائدین کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہماری افطار پارٹی کو تشریف لا کر 4 چاند لگائے ہیں، رونق بخشی ہے. جیسا کہ آپ سب لوگوں کے علم میں ہے کہ ہمارا پاکستان سپورٹس بورڈ میں ایشو چل رہا ہے، ہمارا احتجاجی مظاہرہ چل رہا ہے. آپ لوگوں سے التماس کروں گا، چونکہ باجوہ صاحب نے کلیئر بتا دیا کہ کل ان کی ڈی جی صاحب کے ساتھ باقاعدہ میٹنگ ہے، معاملات ٹیبل ٹاک پہ حل ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ پورا یقین ہے کہ حل ہو جائیں گے، انشاءاللہ یقیناً حل ہو جائیں گے. آپ لوگوں سے التماس ہے کہ کل تقریباً 9 بجے یا 10 بجے آپ لوگوں کو ٹیلی فونکلی انفارم کر دیا جائے گا حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے. تو اس کے بعد تیاری رکھیے گا، اگر معاملات بہتر طریقے کی طرف جاتے ہیں، نہیں تو پھر اگلا لائحہ عمل آپ کو بتا دیا جائے گا. آپ لوگوں کا اگین بہت شکریہ جناب. اور اسپیشلی رحمان علی باجوہ صاحب کا ہمیشہ بھائیوں والا، شفقت والا ہاتھ رکھتے ہیں. کہیں بھی کوئی کمی کوتاہی آ جاتی ہے تو ہمیشہ گائیڈ کرتے ہیں. چھوٹے ہیں ہم، غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں اور ہمیشہ ہمیں سکھاتے ہیں. باجوہ صاحب آپ کا بہت شکریہ جناب. وینیو دکھائیں جو گجر صاحب نے ہمیں وینیو دیا ہے. جی طاہر صاحب ادھر مجھے بھی لینا نا بیچ میں یار. اس سے بہتر وینیو اور جو ہے وہ نہیں مل سکتا. تو تمام ساتھیوں کا ایک دفعہ پھر سے شکریہ. اس میسیج کو شیئر کریں. نیگوسیشن ہم نے 8 مہینے نہیں کھیلنی ہے، جو مرضی ہو. ہم 31 تاریخ کو آ رہے ہیں. اور سب سے بیچ میں امپورٹنٹ چیز کہ فیڈرل سیکریٹریٹ کے گیٹ پہ جو ہے پنجاب کے سول سیکریٹریٹ کے ہم نے دھرنے دیے جتنے بھی ہیں. یہ اسٹیک ہولڈر جو ہے کب سے ہو گئے، تنخواہوں میں تفریق تو ہے ہی ہمارے ان بھائیوں کی وجہ سے. ہمیں ان سے کوئی گلہ نہیں ہے، ہم تو انہیں مبارکباد دیتے ہیں کہ جی ان کی تنخواہوں میں اضافہ ہے یا کچھ ہے. بٹ پورے پنجاب سے لوگ آ کے یہاں پہ بیٹھے ہوں سول سیکریٹریٹ کے باہر، یہ باہر نکلنا پسند نہ کریں. 10 دن ہم بیٹھے رہیں. کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب؟ شرم تم کو نہیں آتی؟ کس چیز کے اسٹیک ہولڈر جو آپ نیگوسیشن میں آئیں گے، اس کا بھی انشاءاللہ تعالی حساب کتاب ہوگا. اگر یہ گورنمنٹ ٹیکنیکس لڑا رہی ہے سارے اسٹیک ہولڈرز، تو جو ملازمین کے حقوق کے اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ سڑکوں کے اوپر ہوں گے. یہ نہیں ہو سکتا جو احتجاجی تحریک چلا رہے ہیں وہ باہر ہوں کمیٹی روم سے اور یہ دوسرے صاحبان اندر ہو. بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.